आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिब अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूँ के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी खलफशार का शिकार है। आज हमारा मौजू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इसकी सियासत है। हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर आदिल अली ने। आदिल अली जर्नलिस्ट हैं, तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मंसूर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आदिल, जो इस वक्त की सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डेवलप हुई है, जो जी जी। जो जो खींचा तानी शुरू हो गई है, एक ग्रुप अलीमा खान की क़यादत में, दूसरा बुशरा बीबी की क़यादत में, एक तो ये लड़ाई अपनी जगह मौजूद है। तो ज़रा मैं थोड़ी सी तुम्हीद इसलिए बांध रहा हूँ कि आप फिर मुफस्सिल जवाब दे सकें, लंबी गुफ्तगू कर सकें। एक ग्रुप तो ये है, दूसरा ग्रुप वो है जहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के अलग अलग पॉकेट्स बने हुए हैं। मरवत का अलग है, गौहर का अलग है, फला का अलग है, ढिमके का अलग है, खुद गंडापुर की जो सियासत है वो बिल्कुल अलग ट्रैक पर है। कैसे देख रहे हैं इस सारी सूरत हाल को और कहाँ महसूस कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ कहीं नीचे की तरफ जा रही है? मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने दावत दी बात करने की। मेरा ख्याल है कि आप कुछ इसमें थोड़ा सा जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ ज़्यादा सिला रहमी वाला मामला बरत गए। अच्छा। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात न थी और न है। देखें, सबसे बड़ी बात, पहली बात यह है कि वो उसका सियासी जमात होना बहुत ज़रूरी है। वो सियासी जमात नहीं। रह गई बात इस वक्त के मौजूदा हालात जिस तरफ जा रहे हैं, तो ये जो शराजा बिखरा हुआ है, ये वो लोग हैं जिन्होंने इमरान खान को, एक वक्त में इमरान खान ने इनको इस्तेमाल किया अपनी शोहरत के लिए, अपनी जमात बनाई, अपनी प्रमोशन की, इनसे पैसे लगवाए, इनको स्टेक होल्डर बनाया। और अब वक्त आ चुका है कि जैसे इन सबको वक्तन फवक्तन इमरान खान ने डिच किया, डिसओन किया, इस्तेमाल किया, फेंका, और अब ये सब उनको आहिस्ता आहिस्ता फेंकते जा रहे हैं। हर बंदा उनसे ताल्लुक ही करता जाएगा, ख्वाह वो किसी इदारे का बंदा हो या किसी तंजीम का बंदा हो, या वो कोई भी किसी की भी का नुमाइंदा। अब मरवत साहब का अपना ग्रुप है, बैरिस्टर गौहर का अपना ग्रुप है, खटक साहब की अपनी सियासत है, गंडापुर साहब की अपनी सियासत है। लेकिन माजी में भी ये सब सियासत करते रहे हैं। इनकी सियासत इमरान खान की मोहताज नहीं। इमरान खान क्योंकि एक बिकने वाला सौदा था, वो बिक रहा था, तो उन्होंने अपना सौदा अपनी रेडी पे रख लिया। अब वो अपनी रेडी पे वो सामान रखेंगे जो कि दोबारा से बिक रहा हो। ये सूरत हाल नहीं, सूरत हाल जो डेवलप हुई है उसमें आप ये तो देखें ना कि जो लोग इमरान खान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से टूट कर जिन्होंने अपने अपने पॉकेट्स में सियासी जमातें बनाई, उन्हें तो अवाम ने मकबूलियत नहीं हासिल हुई, अवाम ने तो उनको वोट नहीं दिया। देखिए, इमरान खान की टूटने से पहले या इससे थोड़ा सा पहले पस मंजर में जाए माजी में, तो आपको नजर आता है कि इसी तरह से एमक्यूएम का भी शराजा बिखेरा गया। इसी तरह से आपको पता है कि एक वक्त में नून लीग से भी लोग तोड़ के काफ लीग बनाए गए। इसी तरह से काफ लीग से दोबारा लोग तोड़ के तहरीक इंसाफ को भी एम्पावर किया गया। तो ये सियासत का बंटवारा जो है ना, ये बड़ा पुराना चलता आता है। कोई भी अगर ये समझता है कि अपने कायद को छोड़ के अपनी दुकान चला लेगा, तो वो नहीं हो पाता, चाहे वो किसी भी जमात का क्यों ना हो। अवाम किसी रहनुमा को अगर जानती है, किसी लीडर को जानती है, तो कुछ समझ के ही उसको लीडर मानती है। ख्वाह वो जुल्फिकार अली भुट्टो, ख्वाह वो इमरान खान हो, ख्वाह वो नवाज शरीफ हो। अगर किसी का वर्कर, किसी का वोटर किसी को लीडर मानता है, तो उसके चेहरे को ही और उसकी शख्सियत को ही फॉलो करेगा। इमरान खान को छोड़ के इन शख्सियात को अगर लगा कि अगर ये अपनी सियासत की दुकान चमका पाएंगे, तो वो मुमकिन नहीं था। क्योंकि उसके अंदर सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इमरान खान का जो वोटर है वो आपकी 63% यूथ है, नौजवान तबका है। और नौजवान आपका इस वक्त जो है वो कुछ भी सुनने समझने को तैयार नहीं है। उसके पास मालूमात के ज़राए बहुत हैं, ज़राए अब्दाग बहुत हैं। उसके पास वाफिर मालूमात मौजूद है कि पाकिस्तान में लसानियत, सॉरी, नस्ल दर नस्ल और मोरूसी सियासत पे उसके डेरे इतने गहरे हैं जो कि मिट नहीं सकते। तो वो इस सिस्टम को अडॉप्ट करने के ख्वाहिशमंद नहीं है। ख्वाह इमरान खान की सूरत बदल के आप शाह महमूद कुरैशी को ले आएँ, किसी को भी ले आएँ, ये अवाम, उसका जो वोटर, उसका जो सपोर्टर है, वो उसकी हिमायत करेगा। रही गई बात उनकी खींचातानी जो उनके ख़ानदान में, ये कोई नई नहीं है। बुशरा बीबी हो गई, अलीमा साहिबा हो गई, ये वैसे बुशरा बीबी तो इनकी ज़िंदगी में बहुत लेट इंटर हुई है ना। एक वक्त में इमरान खान की अपनी बहनों के साथ कशीदगी रही है। कोई शख्स ऐसा नहीं है जिसकी इमरान खान के साथ जो है वो अनबन न रही हो। तो ये सारी खींचातानी ये बहुत पुरानी है, नई कुछ भी नहीं है इसके अंदर। अच्छा, नई डेवलपमेंट क्या है? अगर आप समझते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात के तौर पर अगर दोबारा कौमी धारे में शामिल होना है, अपने मामलात बेहतर करने हैं, पाकिस्तान में जमहूरियत मुस्तहकम करनी है,
تو کس ٹریک پر واپس آنا پڑے گا, کیا لائن اختیار کرنی پڑے گی؟ دیکھیں اس میں نا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تو یہ کچھ کنفرم نہیں ہے کسی کے پاس, ابھی کوئی رائے نہیں دے سکتا کہ آیا عمران خان صاحب کے بیانات اپنی ذات کے حوالے سے آتے ہیں وہ عمران خان خود دیتے ہیں یا کوئی اور دیتا ہے. ان کا کوئی ایک ترجمان مقرر نہیں ہے, کوئی ایک شخصیت نہیں ہے, اندر سے کوئی بھی خبر آتی ہے کسی کے پاس اس کی تصدیق نہیں ہے. ابھی میری نظروں سے ایک بیان گزرا, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں نہیں ہے, اور اگر اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کریں گے تو بھی قوم اور ملک کی فلاح کے لیے کریں گے. تو سوال تو یہیں پیدا ہوتا ہے کہ ہر قوم اور ملک کی فلاح کے لیے بجائے سیاستدانوں سے رابطہ کرنے کے, خود کو سیاستدان بنوانے کے, آپ اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کیوں کریں گے؟ تو یہیں سے اس بنیادی بگاڑ کا پتہ لگ جاتا ہے کہ عمران خان کا سیاسی قبلہ درست ہے. اگر ان کو بطور سیاستدان خود کو منوانا ہے, سیاسی ادارے میں شامل ہونا ہے, تو ان کو سیاستدانوں کے طرز کو اپنانا ہوگا, اس جیل سے, اس قید و بندش سے سوچنا ہوگا, اور دوبارہ سیاسی ادارے میں شامل ہونے کے لیے سیاستدانوں سے کھلنا ملنا ہوگا, ان کے ساتھ بیٹھنا ہوگا, ان سے سیکھنا ہوگا, ان کے ساتھ غلطیوں کو نظر انداز کر کے, کوتاہیوں کو پیچھے پش چھوڑ کے ملکی مفاد میں آگے بڑھنا ہوگا. اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ تحریک انصاف واپس قومی سیاسی ادارے میں شامل ہو سکے. لیکن صورتحال یہ ہے عادل علی صاحب کہ خان صاحب کی بات کریں یا دیگر رہنماؤں کی بات کریں, ان کا ایک جواب ہوتا ہے کہ اپوزیشن میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اپوزیشن کی سیاست کر رہے ہیں, اپوزیشن کی سیاست سے, اپوزیشن کی جماعتوں سے, حکمراں جماعتوں سے وہ ڈائلاگ اس لیے نہیں کر رہے ہیں, بات اس لیے نہیں کر رہے ہیں, مذاکرات کی میز پر اس لیے نہیں آ رہے ہیں کہ یہ کچھ ڈیلیور کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے انہیں. دیکھیں میں اگین اپنی بات دہراؤں گا کہ اس وقت جو عمران خان کے ایسے رفقا جو کہ اس قسم کے متضاد بیانات میں پائے جاتے ہیں, جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کی حکومت وہ کر رہے ہیں, وہ سب کے سب صرف اور صرف اس وقت اپنی اپنی سیاسی مستقبل کی تگودو میں مصروف ہیں کہ ان کو آگے کیا کرنا ہے. عمران خان کی جماعت عمران خان کو پیچھے چھوڑ چکی ہے, اور عمران خان کی وجہ سے حالات جو ہیں ملک کو بہت پیچھے چھوڑ چکے ہیں. یہ لوگ جو بھی ہیں, چاہے وہ عمران خان کی اپنی جماعت, اگر آپ دیکھیں گے کہ اگر کوئی سیٹ اپ نیا ڈیولپ ہوتا ہے اور ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ ہم کوئی ایک نیا کوئی پریشر گروپ کریٹ کرتے ہیں, کوئی نیا ہم خیال گروپ قائم کر لیتے ہیں, یا پھر ہم کسی طرح سے بھی آپ کے 110 120 جو بھی لوگ ہیں ابھی آپ کی جو بھی اتحادی ہیں, ہم خیال گروپ, ان کو ملا کے فارورڈ بلاک بناتے ہیں. فارورڈ بلاک بنا کے اگر ہم کسی طرف چاہتے ہیں ملک کی سیاست میں تبدیلی لانے کے لیے, تو یہ سب کے سب عمران خان کو چھوڑ کے اس کشتی میں سوار ہونے کو تیار ہوتے ہیں. تو یہ جناب بات وہیں سے شروع ہوتی ہے کہ یہ جو کشتی بنانے, اس کا رخ موڑنے, اس میں لوگ بھرنے والے جو لوگ ہیں, ان کو حقیقت پیچھے ہٹنا پڑے گا, اور سیاستدانوں کو واقعی سیاسی طرز اپنانا پڑے گا. ادروائز وہ کوئی بھی رہنما ہو, اسی طرح سے وہ صعوبتیں برداشت کرتا رہے گا. اچھا, اس ساری صورتحال میں جو بھی اس وقت ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے, ایک تو وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے, پھر جو اندرونی خلفشار کا شکار ہوئی ہوئی ہے. اس ساری صورتحال میں آپ نہیں سمجھتے کہ حکومت کو کہیں آگے بڑھ کے ان کے دروازے پہ دستک دینی چاہیے؟ دیکھیں تحریک انصاف تو اس میں مجھے کہیں پہ بھی جو ہے اپنی بقا کی جنگ لڑتی ہوئی نظر نہیں آتی. اچھا, جماعت میں انتشار جو ہے وہ بڑا شدید نظر آتا ہے, اور جماعت بقا کی جنگ نہ لڑنے کا سبب میں نے اس لیے کہا ہے کیونکہ وہ جماعت بطور جماعت ہے ہی نہیں. آپ اپنے تنظیمی سینئر ترین عہدیداروں کے خلاف متضاد بیان دے دیں, آپ متضاد بیان دینے کے بعد کہتے ہیں کہ یہ میرا شخصی بیان تھا, شخصی بیان دینے کے بعد کہتے ہیں یہ میرا آفیشیل بیان ہی تھا, پھر آپ اپنے کسی سینئر آفیشیل کو بغیر کسی وجہ کے, بغیر کسی مثبت کمیونیکیشن کے اپنے منصب سے ہٹا دیں. جب اتنے بڑے بحران میں آپ ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ تو شخصیات کی جنگ ہے, بندر بانٹ, بندر جو ہے وہ ڈبل روٹی پہ ٹوٹ پڑے, اور جو اصل جو بانی ہے اس کو کچھ پتہ ہی نہیں. میں دوبارہ یہ بات کہوں گا کہ اس وقت ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کون سی بات عمران خان خود کہتے ہیں اور کون سی بات ان تک واقعی پہنچتی ہے اور کون سی بات ان کے حوالے سے مینیپولیٹ کی جاتی ہے, کیونکہ ان کے جو بیانات اب بھی آتے ہیں وہ ملک کے حالات سے متضاد ہوتے ہیں اور وہ کسی سے بہتر نہیں جاتے. یہ جو لوگ اس وقت لڑ رہے ہیں یہ اپنی اپنی بقا کی طرف جنگ لڑ رہے ہیں, تحریک انصاف کی بقا کی جنگ نہیں لڑ رہے ہیں. ان کی جنگ جو ہے, اگر اس میں جو عمران خان سے جو مخلص لوگ تھے, اس میں اسد عمر جیسے لوگ بھی ہیں, کئی ایسے نام ہیں جو اس وقت سیاسی کنارہ کشی اختیار کرتے ہیں, ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے تھے. ہو سکتا ہے کسی وجہ کے ساتھ وہ سائڈ پہ ہو گئے, لیکن موجودہ سسٹم میں جو لوگ اسٹرگل کر رہے ہیں وہ اپنی دکان چمکا رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں کر رہے. عمران خان کے لیے کچھ نہیں کر رہے وہ. تو اگر یہ کچھ نہیں کر رہے ہیں تو پھر آپ اگلا مرحلہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ پھر کیسے عمران خان صاحب آ رہیں گے؟ یہ جو اتنی دفعہ جلسے کینسل کیے گئے, اب یہ 8 کی لاسٹ بات کی جا رہی ہے کہ انہوں نے خان صاحب کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ بھائی میں بھی کہوں تو ماننا نہیں ہے.
देखिए मैं इमरान खान साहब को बाहर आता हुआ तो देख नहीं रहा, जो मौजूदा सूरत हाल है। अच्छा। देखिए मुल्क सबसे बड़े बढ़ के होता है। इस मुल्क में नारेबाजियां पहले भी हुई हैं, तनकीदें भी हुई हैं, दीवारों पे वॉल टॉकिंग भी हुई है, गालियां भी लिखी गई हैं। यहाँ पे पथराव, घेराव, जलाओ गिराव सब कुछ हुआ है। उठाना, गिरफ्तार करना, मुकदमे बनाना सब कुछ हुआ है। सियासी माहौल में सब कुछ होता है। सियासतदान कोई स्ट्रीट क्रिमिनल नहीं होता। सियासतदान का एक वक्त होता है, एक रूज होता है, एक जवाल होता है, ठीक है। लेकिन इमरान खान साहब ने उनकी फेलोशिप में, उनकी तकलीद में हम ये गुफ्तगू प्रीवियसली भी गाय बगाया करते रहे कि उनके साथ एक बार अगर उनको अपने ओहदे से माजूल किया गया तो उन्होंने मुल्की सालमियत पे, यादगार शोदा पे, मुल्की हिफाजती इदारों पे हमला आवर के मुल्क के साथ दुश्मनी का सबूत दिया। तो मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब जो है वो इस सारे सिस्टम में मुझे बाहर आते हुए नजर आते हैं। और दूसरी बात, अभी आप देखें कि हालिया डेवलपमेंट, एक आपका मुल्क का ऐसा इदारा जहाँ पे किसी भी तरह से कोई भी कन्विक्शन, एहतसाब जो कभी नजर नहीं आता, वहाँ पे हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी, इतनी हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी हुई है और उसके साथ उसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। तो उसका मतलब है, और उसके साथ जो वाकयात मंसूब हैं वो सरासर इमरान खान साहब की सपोर्ट के मंसूब हैं। तो अभी तो आप थोड़े से टाइम में ये भी देखेंगे कि जो इमरान खान साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है कि शायद अब आने वाले वक्त में वो ये कह दें कि उनको बुशरा साहिबा ने अपने जो उनकी जो कैलकुलेशंस थी, जो वो अपने वज़ाइफ से थ्रू करती हैं, उसके थ्रू उनको गाइड किया और उन्होंने गलत किस्म के इक़दाम उठाए। हो सकता है कि इमरान खान साहब उनका बोझ भी अपने कंधे से उतार के फेंक दें कि मुझे इन्होंने बेखाया। जिस तरह से आज उन्होंने जनरल फेस को साइड पे कर दिया है कि हम इससे नहीं जानते, यही काम वो शायद उनके साथ भी कर जाएं। तो इमरान खान साहब का तो मुस्तकबिल मुझे नजर नहीं आता। उनको बहरहाल कौमी इदारे में सजा उनको जो की है वो उनको मिलेगी। अच्छा, कहीं आपको इनको ब्रीदिंग स्पेस मिलता हुआ दिखाई देता है जमीयत उलमा इस्लाम के साथ अगर ये जुड़ते हैं और एजुटेशन की सियासत के लिए निकलते हैं? कहीं आपको लगता है कि इनके लिए वो ऑक्सीजन का काम कर सकती है JUI? JUI की बात कर रहे हैं आप? जी जी, JUI की बात हो रही है। JUI के साथ जो एक ताज़ा डेवलपमेंट है वो है सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात। जी हाँ। सदर जरदारी पाकिस्तानी सियासत में एक मुतहरिक शख्सियत का दर्जा रखते हैं। जब वो हिलते हैं अपनी जगह से तो उसका मतलब है कि कुछ न कुछ हो रहा होता है। मौलाना साहब जो है सियासत के एक वेटरन और पेटेंट सियासतदान है। कोई आज के नौ सिखिए नहीं है कि उनका एडमिशन नर्सरी में हुआ। उनको पता है कहाँ दाव लगाना है, कैसे लगाना, किससे नेगोशिएट करना है, किससे नहीं करना, क्योंकि उनको भी कौमी सियासी धारे में रहना है, उनको भी अपने खानदान को सियासत में रखना है। उनके पास भी एक सूबे में मैंडेट मौजूद है, ठीक है। तो मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त ऐसी तहरीक इंसाफ जैसी डूबती हुई कश्ती में कोई दाव लगाएंगे, जबकि दूसरी तरफ उनके पास हुकूमती जिम्मेदारान, सियासी अहदेदारान और जो वज़रा हैं, बल्कि सदर मुमलिकत हैं, उनकी तरफ से भी कुछ न कुछ तो गुफ्तगू से सारे माहौल के हवाले से की गई होगी कि आगे क्या करना। मतलब आप वाज़े कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, PTI के रहनुमाओं को वो जो उम्मीदें, ख्वाहिशें, जो चीज़ें वो डिमांड कर रहे हैं, जो चाहते हैं मौलाना फजल रहमान से मिलना, वो आप समझते हैं कि JUI और मौलाना फजल रहमान से नहीं मिलेंगी? बिल्कुल भी नहीं मिलेंगी। मौलाना साहब जो एक वज़ेदार शख्सियत रखते हैं, अगर आप उनका रख रखाव देखें तो उन्होंने अपने जलसों में, अपने जुलूसों में बहुत सख्त तरीन तनकीद भी की है, गुफ्तगू भी की है, बट अमली तौर पे उन्होंने अपने बयानों में भी ये कहा है कि अमली सियासत और ग्राउंड की सियासत उसमें फ़र्क होता है। एक्शन कुछ होते हैं, अल्फाज कुछ होते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब, हो सकता है कि जो रहनुमा जो उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, इनकी एडजस्टमेंट किसी न किसी जमात में कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे हो जाएगी, बट बतौर जमात तहरीक इंसाफ विद इमरान खान की सरबराही में कोई मुस्तकबिल मुझे नज़र नहीं आता। बहुत शुक्रिया आदिल अली साहब। नाज़रीन कराम, यहाँ वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। अब हमें ज्वाइन किया है सीनियर जर्नलिस्ट तज्ज़ियाकार रेहान हैदर ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। रेहान साहब, बात हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से, और जो अंदरूनी खलफशार इस वक्त चल रहा है उस पे हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बका पे बात कर रहे हैं। आप इस सारी सूरत हाल में क्या देख रहे हैं? एक सियासी जमात दम तोड़ती नज़र आ रही है, या कहीं आपको लग रहा है कि ये वापस मेन स्ट्रीम में शामिल हो जाएगी? देखें, अगर आप थोड़ा ज्यादा नहीं, थोड़ा करके अगर पीछे जाएं ना, तो ये सिचुएशन हमें बिल्कुल भी नई नहीं लगती है। ऐसा बहुत बार पिछले कुछ अशरों में हो चुका है
बहुत सारी जमातों के साथ हो चुका है। अभी कुछ 4-5 साल पहले, 6 साल पहले जो है 2018 के में हमें लग रहा था कि मुस्लिम लीग नून जो है वो खत्म हो गई है। उससे पहले एमक्यूएम के साथ हुआ, ये सारी चीजें जो है होती रही हैं और ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे फ्लैशबैक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि उसको बका का मसला है या वो बिल्कुल एंड हो गई है पीटीआई के साथ, कुछ ऐसा। हाँ, ये जरूर है कि उनको इससे तजर्बा जरूर होगा, उन्हें जरूर पहचान होगी कि कौन क्या है, किस तरीके की सियासत जो है वो अमलन उन्हें करनी चाहिए या क्या गलतियां उन्होंने की। बिल्कुल उससे उन्हें सबक सीखने को मिलेगा और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वो खत्म हो जाएगी या उसकी बका को कोई मसला है। ये जो अंदरूनी खलफिशार चल रहा है, मतलब मैं इस सवाल को चले मोल्ड कर लेता हूँ थोड़ा सा, कि जो मरवत साहब की सियासत है, जो गौहर साहब की सियासत है, जो गंडापुर की सियासत है, तो ये जो है, क्या ये अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं ये लोग, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बका की जंग लड़ रहे हैं? नहीं, ये कह सकते हैं कि हाँ ठीक है, जिस वक्त जो है वो बानी तहरीक इंसाफ को सजा हुई थी और वो उन्हें जो है वो नजरबंद कर दिया गया, फिर उन्हें जो है कैद कर दिया गया, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे कि उन्होंने अपनी बका की जंग लड़नी शुरू की और उन्हें कुछ लगा कि अब शायद वो जो है उभर के सामने आएंगे और वो कोई जो है उनको रिप्लेस कर देंगे या कुछ इस तरीके की सारी चीजें। तो ये जरूर है कि कुछ लोग जो है वो अपनी बका की जंग भी लड़ रहे हैं और वो ये चाहते हैं कि उनकी जो सियासत है, जो शायद अगर वो बानी पीटीआई बाहर होते या ये मामला ना होते तो शायद वो इतने मंजर आम पर ना आते। तो वो अब आ गए हैं तो अब उन्हें और आगे जाना है, तो ये सारी चीजें तो हैं बहरहाल, लेकिन इससे उन्हें कोई बहुत ज्यादा फायदा नहीं होगा मेरे ख्याल से। अच्छा, ये जो नंद और भावच की जो लड़ाई चल रही है, आप एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एक सियासी तज्जियाकार हैं, ये लड़ाई किस एंगल से देख रहे हैं आप, जो अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान एक नज़र आती है? देखिए, कुछ चीजें तो होती हैं, थोड़ी बहुत तो मतलब एक इख्तलाफात होते हैं, लेकिन जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त पीटीआई ने भी यही काम किया है और पीटीआई के खिलाफ हो रहा है कि एक प्रोपेगेंडा की जो जंग हो रही है, जो एक आप जो है एक बयानिया जो बयान बनाया जाता है और फिर उसको उन्हीं के खिलाफ यूज किया जाता है, तो ये मेरे ख्याल से 75% तो ये बयानिया है जो कि मुखालफिन ने बनाया है और उसमें काफी हद तक वो कामयाब हुए हैं। और जो थोड़ा बहुत इख्तलाफ होता है उसको वो नजर भी आता है, कारकुनान को भी नजर आता है, जो ज्यादा क्लोज कारकुनान होते हैं या लीडरशिप होती है उसको भी नजर आता है और उसके बाद वो प्रोपेगेंडा जो है वो काम कर जाता है। तो थोड़ा बहुत तो है, लेकिन इतना नहीं है जितना जो है वो बयान किया जा रहा है। अच्छा, लेकिन आप समझते हैं कि ये जो मामलात हैं, ये जो खलफिशार है, ये इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुनियादी स्ट्रक्चर को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा है? नहीं, इतना कोई खास नुकसान नहीं पहुंचेगा। आप समझते हैं, आप देख रहे हैं, आपकी सियासी बसीरत बताती है कि खान साहब के बाहर आने का कोई हवाला बनेगा आइंदा कुछ दिनों में, इस महीने में, अगले महीने में? देखिए, जिस तेजी से हालात और मईशत और ये सब खराब हो रही है, तो कहीं ना कहीं आके एक जो है वो सियासी उसकी जरूरत पड़ेगी, एक सोल्यूशन की जरूरत पड़ेगी और जितना ज्यादा खराब होगा उतना ही जो है उनके चांसेस ज्यादा बढ़ेंगे मेरे ख्याल से। और जो सूरत हाल इस वक्त है, क्या आप समझते हैं कि हुकूमत को फेवर करता है कैदी नंबर 804 का बाहर आना? बाहर आना बिल्कुल दोनों को फेवर करता है। अच्छा, मतलब कि वो बाहर आएंगे, उसके बाद उनकी जो सियासत होगी और वो जो जिस किस्म की सियासत करेंगे वो पब्लिक के दरमियान होंगे। अभी तो उनके ऊपर काफी पाबंदियां हैं, वो पब्लिक के दरमियान नहीं है, उनको सियासत करने नहीं दी जा रही है और जब वो बाहर आएंगे और वो सियासत करेंगे तो जाहिर है वो कुछ ऐसी गलतियां जरूर करेंगे कि जिससे हुकूमत को फायदा हो जाए। नहीं, आप समझते हैं कि जो कैदी नंबर 804 जब बाहर आएंगे तो फिर वही गलतियां दोहराएंगे जो वो मुसलसल? देखें, अभी तक जो बयानात हैं और जो सारी चीजें हैं, जो बयानिया बनाया जा रहा है, उससे तो लगता है कि हाँ अभी सिर्फ उन्हें इजाजत नहीं दी जा रही है और बहुत सारी चीजें हैं, इस वजह से जो है वो सिलसिला रुका हुआ है जिसका उन्हें फायदा हो रहा है। सर, आप जिस तरह की बात कर रहे हैं रेहान हैदर साहब, देखें जिस तरह का घेरा तंग किया गया है, हाई प्रोफाइल गिरफ्तारियां हुई हैं, आपके सामने हैं, उसके बाद अडियाला जेल का अमला जो है वो चेंज किया गया है, सारे मामलात, सारे ताने बाने, कहाँ आप महसूस करते हैं कि अरबाब इख्तिदार से या अरबाब इख्तियार से इन्हें कहीं रिलीफ मिल सकता है? देखो, फौरी तौर पर तो मैंने कहा ना, फौरी तौर पर तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा है।
لیکن یہ کہ کوئی اس امکان کو بالکل نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ مستقبل قریب میں ان کو یہ کرنا پڑے گا؟ ایسا کہا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہوگا. مطلب یہ کہ دیکھیں دوسری سیاسی پاور اور کون ہے. اگر آپ ان تمام معاملات کو سیاسی طور پر حل کرنا چاہیں گے تو مذاکرات تو کرنے پڑیں گے نا. ایک لولی لنگڑی جو سیاست پاکستان تحریک انصاف کی ہے اس وقت، کہیں آپ محسوس کرتے ہیں کہ کسی پر یہ دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں ہے؟ دیکھیں دباؤ تو بہرحال ہے. آپ دیکھیں دباؤ تو ہے. تو اسی لیے جو ہے وہ دوسری طرف سے بھی بیانیے بنائے جا رہے ہیں، دوسری طرف سے بھی جو ہے وہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں. سوشل میڈیا کو یوز کیا جا رہا ہے، سوشل میڈیا کو بین کیا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں. تو دباؤ تو بہرحال ہے، لیکن یہ کہ فوری طور پر اتنی وہ پوزیشن نہیں ہے کہ فوری طور پر امیڈیٹ طور پر کہ مستقبل بہت زیادہ قریب میں وہ باہر آ جائیں اور پھر وہ جو ہے عملاً سیاست میں حصہ بھی لیں، ان کے کیسز بھی ختم ہو جائیں. دیکھیں ابھی فوری طور پر اگر وہ باہر آ بھی گئے تو میرا نہیں خیال کہ کچھ سچویشن ایسی کی جائے گی کہ وہ ان کو جو ہے وہ سیاسی گراؤنڈ میں جو ہے وہ داخل ہونے دیا جائے اور وہ ساری چیزیں. باقی یہ کہ وہ اتنا تو وہ جیل سے بھی کر رہے ہیں، اپنے صحافیوں سے بات بھی کر رہے ہیں، اپنے بیانات بھی دے رہے ہیں، وہ آرٹیکلز بھی لکھ رہے ہیں. یہ سارا کام تو وہ جیل میں سے بھی کر رہے ہیں. ابھی جو ایکس پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی ہے خان صاحب نے، وہ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ ان تمام بکھرے ہوئے لوگوں کو کسی ایک جگہ جمع کر سکتی ہے؟ دیکھیں جو لوگ بکھرے میں ہیں ان سے کیا مراد ہے آپ کی؟ مطلب میں نے اب جیسے پہلے ذکر کیا تھا کہ شیر افضل مربت اپنی الگ سیاست کرتے ہیں، گور صاحب کی سیاست الگ ہے، علی امین گنڈا پور کا ٹریک الگ ہے. یہ مطلب کہیں نہ کہیں اگر یہ بات نہ ہو، یہ خلفشار نہ ہو تو یہ ڈاکٹر عارف علوی کی قیادت میں کمیٹی بنانے کی ضرورت ہی کیوں پیش آئے؟ ہاں بالکل. مطلب ہے کہ یہ جو اس وقت پارٹی کے کرتا دھرتا بنے ہوئے ہیں اور اپنی 1.5 کی جو سیاست چمکا رہے ہیں، تو ان کو تو یہ ایک نہیں کر پائیں گے. میرا نہیں خیال ہے کہ وہ ایک کر پائیں گے. اور باقی اگر بکھرے ہوئے لوگ وہ ہیں جو الگ ہو گئے تھے اور پھر وہ دوبارہ واپس آنا چاہ رہے ہیں، جیسے فواد چودھری ہیں اور یہ ساری چیزیں ہیں، تو شاید وہ اس ٹریک پر بھی جانے کی کوشش کریں تو جن کو لینے سے منع کر دیا. لیکن یہ کہ ابھی دیکھیں کہ اب آج جو بیانیہ چل رہا ہے اور جو آج وہ دیا جا رہا ہے کہ، اور یہ لوگ اس پہ یقین بھی رکھتے ہیں کہ جو گنڈا پور ہیں وہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ بزدار پلس ہیں یا بزدار پرو پلس ہیں، بزدار 2 ہیں، اس طریقے کی ساری چیزیں ہیں. اور جو مروت صاحب ہیں ان کے بارے میں بھی سب لوگ جانتے ہیں کہ وہ اپنے طور پر نہ کسی کی سنتے ہیں بلکہ وہ اپنی چیزیں جو ہے وہ کروانا چاہتے ہیں. اچھا، یہ ابھی آپ نے ذکر چھیڑا فواد چودھری کا. فواد چودھری جب بھی بولتے ہیں تو ان کا جو ٹریک ہے وہ جو واضح کرنا چاہتے ہیں، وہ زور لگاتے ہیں اس بات پہ کہ جو موجودہ قیادت جن کے پاس ہے وہ لوگ چاہتے ہی نہیں کہ خان صاحب کو باہر لایا جائے. جی بالکل. میں نے جیسے کہا نا کہ وہ اگر خان صاحب باہر ہوتے تو ان لوگوں کو اتنا موقع بھی نہ ہوتا، یہ لوگ اتنے ہائی لائٹ بھی نہ ہوتے. تو یہ ان کو موقع ہی اس صورت میں ملا ہے کہ جب خان صاحب جو ہے وہ اندر ہیں. تو یہ لوگ تو کبھی بھی نہیں چاہیں گے. یہ لوگ تو اسی اس میں جائیں گے کہ ان کے پاس ایشو ایک ہے کہ جی قیدی نمبر 804 کو باہر لایا جائے. تو یہی ایشو ہے، اسی کے گرد جو ہے وہ ساری سیاست کر رہے ہیں. باقی جو جتنا زیادہ بولتا ہے، جتنا زیادہ وہ ساری چیزیں اپنے آپ کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں. بس کہیں کوئی سیاسی جماعت، کوئی سیاسی حوالہ آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ بریدنگ اسپیس مہیا کر سکے گا، ان کے لیے پلر کا کام کر سکے گا، ان کو سہارا دے کے کھڑا کر سکے گا؟ میری مراد اس بات سے ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ان کے معاملات دوبارہ بہتر ہوئے ہیں یا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیں مولانا فضل الرحمان تو کوئی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ہاتھ ملا کر اور وہ کچھ پریشرائز کیا جا سکے. مولانا فضل الرحمان کی سیاست کو آپ اسٹریٹ کی سیاست سے کیسے الگ کریں گے ریحان حیدر صاحب؟ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ اگر کوئی سیاسی جماعت باقاعدہ اسٹریٹ پر موجود ہے، یعنی اپنے کارکنان کو لا سکتی ہے، تو وہ JUI ہے، جماعت اسلامی ہے، اور اس کے بعد پھر کہیں تحریک انصاف. بالکل. مولانا صاحب کے تو رابطے حکومت سے بھی ہیں، پیپلز پارٹی سے بھی ہیں، اور انہوں نے کوئی سرا چھوڑا نہیں ہے.
کہ وہ اس طریقے سے نہیں کہا جا سکتا کہ وہ جو ہے معاملات کو حل کرنے میں صرف پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، وہ دونوں طرف دیکھ رہے ہیں، تینوں طرف دیکھ رہے ہیں مولانا۔ دوسری بات یہ کہ اب جو سچویشن چل رہی ہے، جو کیسز چل رہے ہیں، جو کورٹ مارشل چل رہے ہیں، وہ بھی ایک پریشرائز کرنے کا ہی ایک طریقہ ہے کہ ابھی کورٹ مارشل شروع ہوا ہے، اس کے بعد ایک دو سزائیں جو دی ہیں، اور اس کے بعد جو کورٹ کیس آگے چلے گا تو وہ کس حد تک پریشرائز کرے گا کہ بات کرنے پر آمادہ ہوں پی ٹی آئی کے رہنما اور بانی پی ٹی آئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا صورتحال آگے بیٹھے گی۔ تو پریشر تو ہے بہرحال، اب اس پریشر کو ریلیز جو ہے وہ اسی طریقے سے کیا جا رہا ہے کہ جلسے جلوس اور بیانات اور یہ ساری چیزیں، لیکن پریشر تو بہرحال ہے۔ اور اگر اس کیس کو جو ہے وہ اور آگے لے کر جاتے ہیں، اور اس میں اگر بات کی گئی تھی کہ خود عارف الوی صاحب کو بھی انوالو کر دیا جاتا ہے، تو پھر بات جو ہے وہ رکے گی نہیں، پریشر اور بڑھے گا۔ اور یہ اس بات کو آپ کس رخ سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو مولانا فضل الرحمان کو ٹارگٹ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، دوسری طرف سے پریزیڈنٹ آف پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے بھی ان سے ملاقات کی، اور اس کے بعد کی جو بیک ڈور ڈپلومیسی ہے وہ کنٹینیو ہے؟ دیکھیں، مولانا صاحب کی جو ناراضگی ہے حکومت سے، پیپلز پارٹی سے، صدر مملکت سے اور نواز شریف صاحب سے، تو وہ یہی ہے کہ ان کو ایک بھرپور نمائندگی نہیں دی گئی، مطلب کہ جتنی وہ سیٹیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا جو پاور شیئر وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ نہیں دیا گیا۔ تو آگے چل کے اگر کچھ اس معاملے پہ سولوشن کچھ ہو جاتا ہے تو مولانا صاحب جو ہے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور اگر مولانا صاحب کو حکومت جو ہے وہ اپنے طور پر ہینڈل کر لیتی ہے تو پھر آپ محسوس نہیں کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے کسی بند گلی کی مسافر ٹھہرے گی؟ وہ تو ابھی بھی ہے، دیکھیں وہ تو ابھی بھی ہے، اس کے پاس جو ہے وہ ہونے کے لیے بہت زیادہ کچھ ہے نہیں، وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی، لیکن یہ کہ اینڈ آف دا ڈے آپ اسے بالکل مطلب کہ بند گلی میں تو وہ پہنچا دیا ہے ان کو، لیکن یہ کہ ان کو نظر انداز بہرحال نہیں کیا جا سکتا، اور بالکل ایسا بھی نہیں ہے کہ بالکل ختم ہو جائیں گے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ کیا دیکھ رہے ہیں آپ پی ٹی آئی کا کیا مستقبل ہے اور اسے کیا کرنا چاہیے اس بند گلی سے باہر آنے کے لیے؟ دیکھیں میرے خیال سے یہ جب تک کورٹ مارشل اور یہ ساری چیزیں جو ہیں، اور یہ جو دہشت گردی کی جو لہر ایک نئی اٹھ گئی ہے، یہ کہاں جا کے رکے گی اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور کتنا پریشرائز جو ہے وہ کر سکتے ہیں ارباب اختیار جو اس وقت جو ہے سنبھالنے میں لگے ہوئے ہیں معیشت اور یہ ساری چیزیں، تو وہ کس حد تک پریشر ڈالیں گے اور کیا جو ہے وہ کروا سکتے ہیں، تو اس معاملے میں ابھی جو ہے کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے، لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ دور چلے گا، یہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کا دور چلے گا، اور سیاسی حل ہی اس کا جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھی معاملات سرکار سے پی ٹی آئی کے ہیں یا عدالتی حوالوں کے ہیں، وہ جو بھی بات بنے گی تو وہ کہیں نہ کہیں بیٹھ کر ہی بنے گی، مذاکرات سے بنے گی، ایجوٹیشن۔ حکومت جو ہے، جو اس وقت حکومت ہے، جو مسلم لیگ نون ہے، تو ان کے لیے میں شیور ہوں کہ وہ لوگ پی ٹی آئی سے بات کرنا نہیں چاہتے ہیں، لیکن یہ کہ وہ کیا چاہتے ہیں اور کیا نہیں چاہتے ہیں یہ ان کا اپنا اختیار نہیں ہے، تو جو لوگ یہ چاہتے ہیں ان کے چاہنے پہ انہیں ضرور کرنا پڑے گا۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ ریحان نادر صاحب۔ ناظرین کرام، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ بات صرف اتنی سمجھ میں آئی کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو بند گلی سے نکلنا ہے تو اپنی سیاست چینج کرنی پڑے گی، سیاست میں تبدیلی لانی پڑے گی، اور بہت سارے معاملات میں یو ٹرن کاٹنے پڑیں گے، اثر نو سیاست کو ترتیب دینا پڑے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔